کا बताया कि उन्होंने वीज़े के लिए अप्लाई किया हुआ है पाकिस्तान हाई कमीशन में और वो पाकिस्तान हाई कमीशन उनको वीज़ा नहीं दे रही है, तो वो इंशाल्लाह और अपनी आवाज़ उठाएंगे तो शायद पाकिस्तान हुकूमत सुलेमान और कासिम को जल्द वीज़ा दे जब वो अपनी आवाज़ इंटरनेशनली उठाएंगे। ये भी उनको बताया ये बताया कि क्योंकि लीडरशिप के ऊपर जो बाकी जो रहनुमा थे उनके ऊपर इतना प्रेशर डाला जा रहा था, तो कई जगहों पे लोग अपनी मदद आप पे और एक हिम्मत करके, और ख़ास तौर पे पंजाब में जहाँ पे कितना जुल्म होता है लोगों के ऊपर, वहाँ पे निकले। कराची का बताया कि कितनी तादाद में लोग वहाँ पे निकले जिनके ऊपर टीयर गैस भी हुई, वो भी बताया। तो जो इनको पूरी डिटेल्स बताई, KPK का बताया कि किस तरह KPK में कितनी तादाद में लोग निकलें, और KPK में जुल्म नहीं होता तो लोग हिम्मत करके, लेकिन फिर भी निकलना इस गर्मी में वो इमरान खान के साथ खड़े हैं। लेकिन पंजाब में ख़ास तौर पे अगर कोई निकला है, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है कि इस्लामाबाद में उनके ऊपर दहशत गर्दी लोगों पे हुई थी और उन पे गोलियाँ चली थी, तो उसके बावजूद लोग, और वो ये फिर से उन्होंने दोहराया जो वो पहले कई दफ़ा दोहरा चुके हैं। और आपको पता है इमरान खान इतनी दफ़ा चीज़ दोहराते हैं कि हम सबको अच्छी तरह सबक की तरह याद हो जाए। उन्होंने कहा कि पिछले जो डिक्टेटर्स गुजरे हैं उसमें किसी भी डिक्टेटर ने, मतलब मुशर्रफ हो गया, ज़ियाउल हक ने, वो ये जुल्म नहीं किया जो इस माशरे में आज पाकिस्तान में जो हो रहा है, जो जुल्म हो रहा है, जो जमहूरियत ख़त्म की जा रही है, जो ख़त्म कर दी गई है, जो रूल ऑफ लॉ ख़त्म कर दिया गया है, मीडिया का तो की आवाज़ बंद कर दी गई है। ये जो सारा कुछ हो रहा है, इसके लिए आप लोगों ने अपनी हकीकी आज़ादी के लिए खड़े होना है। आसान काम नहीं है, लेकिन कुर्बानी देनी पड़ती है। इमरान खान ने अपना बताया कि मैं आपका कप्तान, अगर जिस किस्म का जुल्म मेरे साथ कर रहे हैं, और ये जेल के लोग भी बताते हैं कि ये वाला जुल्म तो आम कैदी पे भी कभी नहीं हुआ जो इमरान खान के साथ हो रहा है। तारीख दी है उन्होंने, वो 14 अगस्त की है। उन्होंने कहा जो 14 अगस्त है, ये पाकिस्तान ने बड़ी, मुसलमानों ने हिंदुस्तान में बड़ी कुर्बानियाँ देकर अपनी आज़ादी हासिल की थी, लेकिन हमें हकीकी आज़ादी कभी भी नहीं मिली थी। अब वक्त आ गया कि आप लोगों ने अपनी हकीकी आज़ादी के लिए खड़े होना है। मैं आपके लिए जेल के अंदर बैठा हुआ हूँ कि पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए बैठा हुआ, और मुझे खुशी होती है देखकर कि लोगों को ये समझ आ गई है कि जो ये कानून, ये जो रूल ऑफ लॉ ख़त्म हुआ है पाकिस्तान में, इसके बाद हर एक के ऊपर जुल्म होए। तारीख 14 अगस्त की है। उन्होंने कहा सब भरपूर तरीके से 14 अगस्त को निकलें। उन्होंने अपनी जो क़यादत है उनको भी पैगाम भेजा है कि देखो आपका कप्तान खड़ा है, आप जेल से ना घबराएं, आप किसी चीज़ से ना घबराएं। आपने 14 अगस्त को हिम्मत करके ज़रूर निकलना है और लोगों को आपने मोबिलाइज़ करना है। लोग चाहते हैं कि आप उनको मोबिलाइज़ करें, तो आप ये लीडरशिप ज़रूर इनको मुहैया करें जो लोग चाह रहे हैं आपसे। अपने वोटर्स की आवाज़ ज़रूर सुनें। एक ये था। दूसरा क्या था? हाँ, दूसरा इलेक्शंस के बारे में उन्होंने दोबारा बड़ा वाज़ेह पैगाम भेजा है कि जो नाजायज़ तरीके से, इल्लीगली जिन्होंने लोगों की इन्होंने वो कन्विक्शंस कर दी हैं, उनकी
نااہل کیا ہے آپ اس کو لیجٹمائز نہیں کریں گے، اور یہ وہی اس کے مترادف ہے کہ آپ ان لوگوں کے کمر میں چھرا گھونپ دیں. اس سے یہ ہم نے بالکل نہیں کرنا. انہوں نے یہ پارٹی کے لیے پیغام بھیجا ہے کہ کوئی ان سیٹوں کے اوپر ان کو لیجٹمائز نہیں کرے گا، کہ آپ جس کا مرضی دل کرے جس وقت دل کرے لوگوں کو نااہل کر دیں، نئے الیکشن کرا کے آپ ان کو پھر ہروا دیں اور اپنے لوگ جتوا دیں. یہ چیز بالکل انہوں نے کہا ہے کہ میں نہیں چاہوں گا، اور سختی سے انہوں نے پیغام بھیجا ہے کہ ہم نے اس کو لیجٹمائز نہیں کرنا. میم یہ بتائیے گا، ایک اور جو ہے، جو آخری جو انہوں نے پیغام بھیجا ہے وہ بھیجا ہے کے پی کے لیے. انہوں نے کہا ہے کہ جہاں جو یہ بالکل جو وہاں پہ آپریشن ہو رہا ہے بالکل بند ہونا چاہیے. دورانیے میں اے این پی کی پارٹی کو ایک قسم کا ختم کر دیا. اسی طرح یہ پی ٹی آئی کو ختم کرنے کے لیے یہ آپریشن ہو رہا ہے. یہاں پہ افغانستان کے 50 سال سے لوگ یہاں پہ پاکستان میں رہتے تھے، اور وہ مہاجر آئے تھے، لیکن 3 نسلیں پاکستان میں تھیں. آپ نے ان کو غلط طریقے سے آپ ظلم کر کے ان کو یہاں سے ان کے کاروبار ایک قسم کے ان سے چھین کے ان کو پاکستان سے نکال دیا. آپ نے سوچا تھا کہ یہ اس کا وہاں سے کوئی ریئیکشن آئے گا، لیکن وہاں سے افغانستان سے نہیں آیا. لیکن آپ اپنے لوگوں پہ خود ہی آپ نے ظلم کرنا شروع کر دیا ہے، اور یہ بالکل قبول نہیں ہے. یہ آپریشن بند ہونا چاہیے. وہاں پہ بات چیت کے ساتھ، اور وہاں پہ جرگہ سسٹم ہے، وہاں پہ سارے بیٹھیں گے اور آپس میں بات چیت سے اس کو مسئلے کو حل ہو سکتا ہے. لیڈر کی کوئی نام جو ہے وہ تجویز کیا، خان صاحب نے کوئی پیغام بھجوایا تھا؟ یہ نہیں، وہ والا ابھی میرے خیال میں ان سے بات نہیں ہوئی، یا سلمان اکرم راجہ کا پیغام نہیں گیا ہوگا، اس کے اوپر بات نہیں ہوئی. لیکن انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ان لوگوں کی سیٹوں کے اوپر کسی کو کھڑا نہیں کیا جائے گا. 14 اگست کو تو ساری نکلتے ہیں، پی ٹی آئی کیا مختلف کرے گی؟ عمران خان صاحب نے کیا کہا ہے، 1 دن کا شو ہوگا یا 5 اگست کی طرح صرف 1 دن کا شو ہوگا، یا لمبا چلے گا 14 اگست کو؟ دیکھیں، تحریک ہے یہ تحریک چلے گی. اگلی ڈیٹ جو عمران خان نے دی وہ 14 ہے. جب 14 آ جائے گی اس کے بعد وہ اگلی ڈیٹ دے دیں گے. اچھا میڈم، یہ بتائیے گا 5 اگست کی کال تھی اور ایم این ایز نے اپنے حلقوں میں احتجاج کرنا تھا، جبکہ 7 سے 8 ایم این ایز آپ کے پاس پہنچے ہوئے تھے اور انہوں نے احتجاج جا کے اپنے حلقوں میں نہیں کیا. اس حوالے سے کوئی خان صاحب نے نہیں بتایا کہ وہ جو کرنا چاہیے تھا انہوں نے نہیں کیا؟ شاندانہ گلزار ہیں، اس کے علاوہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں تھی. انہوں نے بالکل ایسی بات نہیں تھی. انہوں نے